मेरे नहायत ही मुअज़्ज़ज़ सामीन कराम, नाज़रीन कराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं आपकी खिदमत में एक नहायत ही मुजर्रब तरीन वजीफ़ा जिसका नाम है दुआए उकाशा, वो आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। ये दुआए उकाशा ख़ुसूसी वजीफ़ा है सूफ़िया कराम का। सूफ़िया कराम, औलिया कराम फरमाते हैं, जो शख्स इस वजीफ़े को पढ़ेगा वो शैतानी हरबों से और शैतानी वसवसों से महफूज रहेगा। ये दुआ बिगड़े हुए कामों के लिए भी बहुत अक्सीर है। लिहाजा अगर कोई काम ना होता हो तो उसे चाहिए कि वो चंद बंदे इकट्ठे करे और इस दुआ को 111 मरतबा पढ़ाए और ये अमल 7 रोज़ तक मुसलसल करे। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल उसका रुका हुआ काम यकदम हो जाएगा। आए अब हम आपकी खिदमत में दुआए उकाशा पेश करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। अल्लाहुम्मा या कसीरन नवालि व या दाइमल विसाल व या अहसनल फ़िआल। अल्लाहुम्मा इन दखल अश्शक्कु फ़ी ईमानी बिका वलम अअलम बिही तुब्तु अन्हु व अक़ूलु ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अल्लाहुम्मा इन दखलल कुफ्रु फ़ी इस्लामी बिका वलम अअलम बिही तुब्तु अन्हु व अक़ूलु ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अल्लाहुम्मा इन दखल अश्शक्कु फ़ी तौहीदी इय्याका वलम अअलम बिही तुब्तु अन्हु व अक़ूलु ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अल्लाहुम्मा इन दखलल उज्बु वल किब्रु वर्रियाउ वस्सुमअतु फ़ी अमली बिका वलम अअलम बिही तुब्तु अन्हु व अक़ूलु ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अल्लाहुम्मा इन दखलल किज़्बु वजरल गीबतु अला लिसानी वलम अअलम बिही तुब्तु अन्हु व अक़ूलु ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अल्लाहुम्मा इन दखलल ख़तराति वल वसवसतु फ़ी सदरी इय्याका वलम अअलम बिही तुब्तु अन्हु व अक़ूलु ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अल्लाहुम्मा इन दखलत तशबीहु फ़ी मारिफ़ती बिका वलम अअलम बिही तुब्तु अन्हु व अक़ूलु ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह।
اللهم ما قدرت علي من أمري فلم أرضه ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما أنعمت علي فعصيت ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما آتيتني من نعمائك فغفلت عن شكرك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما وليتني من آلائك فلم أؤدي حقه ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما مننت به علي من الحسنى فلم أحمدك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما ضيعت من أمري بما لم ترضي به ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما أوجبت علي من النذر فيك فغمدت ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما قصرت أملي في رجائك منك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما أعهدت علي سواك في الشدائد ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إن استعنت من غيرك في النوائب ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إن زلت قدمي في صراط من غيرك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما أصلحت سيئاتي بفضلك فرأيته من غيرك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. وصلى الله تعالى على رسول خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.